बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। प्यारे तलबा, आज हम शामिल निसाब नज़्म तग़य्युर की तशरीह पढ़ेंगे। तग़य्युर एहसान दानिश की लिखी हुई नज़्म है। तो इस नज़्म के बारे में बताने से पहले मैं ज़रूरी समझता हूँ कि शायर का मुख्तसर सा तारुफ़ आपके सामने पेश कर दूँ कि एहसान दानिश, जिन्हें मज़दूर शायर कहा जाता है, ये कांदला ज़िला मुज़फ़्फ़रनगर यूपी में पैदा हुए। इनके वालिद का नाम काजी दानिश अली था, जो एक मज़दूर इंसान थे और इसके साथ साथ दरवेश सेफ्त आदमी थे। इब्तदाई ज़िंदगी गुर्बत में गुजारी एहसान दानिश ने। इस तरह अपनी तालीम इन्हें अधूरी छोड़नी पड़ी, बाकायदा तालीम हासिल ना कर सके। अवाइल नौजवानी में रोज़गार के सिलसिले में लाहौर चले आए और फिर लाहौर आकर हर तरह की मेहनत मजदूरी की, ईंटें ढोई, मेहमारी की, मजदूरी की और माली के तौर पर भी काम किया और इसके साथ साथ यहाँ तक कि चपरासी और चौकीदारी भी की। लेकिन इन्होंने अपनी ज़िंदगी पर जमूर तारी नहीं होने दिया। तो गोया यही नज़्म तब्दीली का असर इनकी ज़िंदगी में भी हमें नज़र आता है कि वो शायर कि जिन्होंने मज़दूर के तौर पर काम शुरू किया, पंजाब यूनिवर्सिटी में मज़दूर के तौर पर काम करते रहे और फिर उसी पंजाब यूनिवर्सिटी में कंट्रोलर इम्तिहानात बन कर गए। तो एहसान दानिश नज़्म और गज़ल दोनों के शायर हैं। इनकी नज़मों में ज़िंदगी के तजर्बात पाए जाते हैं। इन्होंने ज़िंदगी के तजर्बात को बड़ी कादरुल कलामी के साथ अपनी नज़्म, गज़ल और नस्र के रूप में पेश किया है। मनाज़िर फ़ितरत इनकी शायरी का खासा है। इसके अलावा दिलकश तराकीब इनके कलाम में मौजूद होती हैं। फिर ज़िंदगी के तजर्बात और मुआशरे के हालात का तज्ज़िया भी इनकी शायरी में पाया जाता है। और नुदरते फ़िक्र, जिद्दते अदा, फ़नी पुख्तगी इनके कलाम का खासा। इनकी शायरी इस्लामी और मशरकी इक़दार की आयनादार है। तो एहसान दानिश की इस नज़्म तग़य्युर की तरफ अब हम आते हैं। तग़य्युर, इस नज़्म का मरकज़ी ख़्याल पहले मैं आपको बता दूं कि पूरी इस नज़्म का मरकज़ी ख़्याल, और ये नज़्म एक ही नुक्ते के गिर्द घूमती है, और वो नुक्ता क्या है कि इस दुनिया की हर शय मुसलसल तब्दीली और इनकलाब से ज़िंदा है। सुकून और जमूद मौत की अलामत है। हर चीज़ अपनी मंजिल की जानिब रवां दवां है। इस लगातार तब्दीली का नाम ही ज़िंदगी है। अब पहला शेर देखेंगे। इस नज़्म का पहला शेर है, हमनशी कलाम मेरा ला कलाम है। हमनशी कलाम मेरा ला कलाम है, सुन ज़िंदगी तग़य्युर पहम का नाम है। मुश्किल अल्फाज जो इस शेर में आए हैं, पहले उनका मफ़हूम मैं आपको बता देता हूँ। हमनशी साथ बैठने वाला, साथी, दोस्त। कलाम से मुराद शायरी और इसके अलावा बात, गुफ्तगू, ला कलाम जिसमें कोई शक और शुबा ना हो। तग़य्युर पहम, तग़य्युर तब्दीली, पहम मुसलसल यानी लगातार तब्दीली। तग़य्युर पहम मुसलसल तब्दीली, लगातार तब्दीली। तो इस शेर का मफ़हूम, ए दोस्त मेरी बात गौर से सुनो कि मेरी इस बात में ज़रा शक और शुबे की गुंजाइश बाकी नहीं। और वो बात क्या है कि ज़िंदगी मुसलसल तब्दीली का नाम है। तो गोया शायर एहसान दानिश हमें इस शेर में बताते हैं कि मेरी ये बात जो मैं कहने लगा हूँ, जो मैं इस नज़्म में, जो मैं इस शेर में बयान करने लगा हूँ, वो ऐसी बात है कि जिसे जुटलाया नहीं जा सकता, जिसमें ज़रा बार भी शक और शुबा मौजूद नहीं है। और वो बात क्या है कि ज़िंदगी मुसलसल तब्दीली और इनकलाब का नाम है। कि मुसलसल इनकलाब का नाम, मुसलसल तब्दीली का नाम ज़िंदगी है। अब कायनात की तरफ देख लें, पूरी कायनात पर में तब्दीली का अमल जारी और सारी है।
کہ ساری کائنات، اس کائنات کی ایک ایک چیز، چھوٹے سے چھوٹا ذرہ، وہ بھی جمود کا شکار نہیں، وہ بھی ساکن نہیں ہے۔ یہ پوری کائنات مسلسل حرکت کر رہی ہے، یہاں تک کہ اس کائنات میں اگر دیکھیں چاند، ستارے، زمین، آسمان، ہر چیز اپنے اپنے مدار اور اپنے اپنے محور کے گرد حرکت کرتی ہے۔ جہاں یہ حرکت رک گئی، اگر ایک ستارہ بھی رک جاتا ہے تو گویا قیامت برپا ہو جاتی ہے۔ کہ یہ تبدیلی کا عمل اس کائنات میں ہر جگہ، ہر وقت موجود ہے، یہاں تک کہ دن رات کا بدلنا، کہ رات ہوتی ہے اور پھر اس کے بعد دن، اسی طرح موسم بھی بدلتے رہتے ہیں، ایک جیسے موسم بھی نہیں رہتے، کہ موسم بھی بدلتے ہیں، موسموں پر بھی تبدیلی کا عمل جاری و ساری ہے، کہ کبھی موسم بہار ہے، ہر طرف پھول کھلے ہوئے ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد موسم خزاں آ جاتا ہے، پھول کھلنا رک جاتے ہیں، اور پھر اسی طرح گرمی، سردی، یعنی موسم بھی آپس میں بدلتے رہتے ہیں، تبدیل ہوتے رہتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد انسانی زندگی اگر دیکھیں تو انسانی زندگی بھی تبدیلی کے عمل سے گزر رہی ہے، کہ انسان بھی ایک حالت میں نہیں رہتا کہ پہلے بچہ ماں کے بطن میں، لیکن وہاں بھی حرکت کرتا رہتا ہے، پھر بچہ پیدا ہوتا ہے چھوٹا سا، چل نہیں سکتا، بول نہیں سکتا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ لڑک پن آتا ہے، پھر نوجوانی، پھر جوانی، پھر بڑھاپا، تو گویا مسلسل تبدیلی کا عمل جاری و ساری ہے انسانی زندگی میں بھی، اور جہاں یہ تبدیلی رک گئی وہاں زندگی ختم، وہاں گویا موت واقع ہوگی۔ تو یہی چیز شاعر ہمیں اس شعر میں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس کائنات کی ایک ایک چیز میں تبدیلی کا عمل جاری و ساری ہے، یہاں تک کہ قومیں، وہی قومیں جو ہیں وہ ترقی کرتی ہیں کہ جن میں حرکت ہو، جو عمل سے کام لیں، جو کوشش کریں، اور وہ قومیں جو حرکت اور عمل سے کام نہیں لیتی وہ جمود کا شکار ہو جاتی ہیں۔ تو اسی طرح اگر حوالے کے اشعار اس میں دیکھیں تو شاعر کہتا ہے، جس میں، علامہ اقبال کا شعر ہے، جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی، جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی، روح امم کی ہے یاد کشمکش انقلاب، کہ ہر چیز میں ایک تبدیلی کا عمل جاری و ساری ہے۔ اور اسی طرح ایک اور شاعر اسی تبدیلی کے بارے میں کہتا ہے، نشان یہی ہے زمانے میں زندہ قوموں کا، نشان یہی ہے زمانے میں زندہ قوموں کا، کہ صبح و شام بدلتی ہیں ان کی تقدیریں۔ تو گویا صبح و شام قوموں کی تقدیریں بھی بدلتی رہتی ہیں، وہی قومیں ترقی کرتی ہیں کہ جن میں تبدیلی کا، انقلاب کا عمل جاری و ساری ہوتا ہے۔ جو قومیں جمود کا شکار ہو جاتی ہیں وہ قومیں ترقی نہیں کر سکتی۔ اور اسی طرح ایک اور علامہ اقبال ہی کا شعر ہے اسی کے بارے میں، کہ سکون محال ہے قدرت کے کارخانے میں، سکون محال ہے قدرت کے کارخانے میں، ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں، کہ گویا یہ ایک تبدیلی کا عمل ہی ایسا ہے کہ جسے دوام حاصل ہے، کہ جو مستقل ہر چیز پر تبدیلی کا عمل جو ہے وہ جاری و ساری ہے۔ اگر تبدیلی کا عمل رک گیا تو گویا زندگی ختم ہوگی۔ تو طلباء، آج آپ کا پہلا لیکچر مکمل ہوا نظم تغیر کا، کل دوسرے لیکچر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں گا۔ شکریہ، خدا حافظ۔